बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि अमेरिका और भारत का रोमांस जो एक बार फिर खत्म हो गया है। अमेरिका की जानिब से भारत के ऊपर टैरिफ लगाने का दोबारा ऐलान कर दिया गया है। इसकी तमाम तर डिटेल्स भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। जो कल तक भारतीय मीडिया के अंदर नाच नाच के घुंघरू तोड़ रहे थे, अब वो सूरत हाल भी क्लियर हो गई है। इसकी तमाम तर डिटेल्स, जबकि दूसरी तरफ नाज़रीन एक और बड़ी और अहम तरीन खबर है कि चाइना ने स्टार वार को हकीकत में बदल दिया है। एक ऐसा खौफनाक हथियार लिवान हाउ जो है उसको लॉन्च किया गया है, जिसके बाद अमेरिका पे खौफ तारी हो गया। ये हथियार किस तरह से काम करता है, किस तरह से दुश्मन के लिए ये एक ड्रोना ख्वाब है, ये तमाम तर तफसीलात आप जानेंगे। और इसके साथ ही नाज़रीन, ईरान पर हमले के हवाले से अमेरिका का आखिरी मरहला भी तैयारी का मुकम्मल हो गया है। ये क्या तैयारी थी जिसकी वजह से अमेरिका ने हमला रोका हुआ था, इसकी तमाम तर तफसीलात आज के इस वीलॉग में आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि अमेरिका और भारत के दरमियान जो हालिया दिनों में कुछ बर्फ़ पिघली और जिसके बारे में कहा गया, अमेरिकी सदर ने ग्रेट मैन भी कहा नरेंद्र मोदी को और कहा जी मेरा बड़ा ज़बरदस्त दोस्त है। और यही अमेरिकी सदर थे जो चंद दिन पहले इनकी हर जगह पे ऐसी जो है वो तशरीफ़ सेंक रहे थे कि पूरी दुनिया में मजाक बना हुआ था। लेकिन अब अचानक जब उन्होंने कहा जी कि हम इनके ऊपर जो टैरिफ है वो ख़त्म कर रहे हैं, तो पाकिस्तान के अंदर लोगों ने शोर मचाना शुरू कर दिया। ये देखें जी, पाकिस्तान के साथ हाथ हो गया है, ये हो गया है, वो हो गया। लेकिन अब नाज़रीन आपको ये बताते चले कि असल कहानी अमेरिका ने खोल के सामने रख दी है। एक तो नाज़रीन, अमेरिका ने जो भारत के ऊपर लगाया जाने वाला टैरिफ है जिसमें कहा गया कि जी ये 25% टैरिफ हम कम कर रहे हैं, तो अब जो है वो नाज़रीन खबर ये आई है, अमेरिका ने भारत को वार्न किया कि अगर हम मोनिटर कर रहे हैं, तुम्हारी हर हरकत को मोनिटर कर रहे हैं, अगर हमें पता चला कि तुम रूस से किसी भी जरिए से तेल खरीद रहे हो, अगर हमें पता चला तो हम इससे डबल टैरिफ तुम्हारे ऊपर आयद करेंगे। यानी आप यूँ समझ लीजिए कि एक तो मोदी ने इंडिया ये जो मुआहदा की जो बातचीत की है कि हम आपके साथ चलते हैं, इसमें उन्होंने एक तो कहा कि तेल हम आपसे खरीदेंगे, यानी वेनेजुएला से हम तेल ले लिया करेंगे। और उसके अलावा चाबहार बंदरगाह है उसके हवाले से अमेरिका ने 25% टैरिफ आयद किया। उन्होंने कहा कि जो भी मुल्क ईरान के साथ तिजारत करेगा उनके साथ हम जो है वो उसके ऊपर 25% टैरिफ आयद करेंगे। तो साथ ही साथ अमेरिका ने वार्न किया, एक तो उन्होंने बताया कि 500% ज़्यादा जो चीज़ें हैं, 500% अमेरिकन प्रोडक्ट्स जो हैं वो भारत जो है वो परचेज करेगा। यानी दूसरे लफ्ज़ों में आप यूँ कहिए कि भारत लेट गया, सारा कुछ जो है वो भारत ने दे दिया, जैसा अमेरिका ने कहा वैसे कर लिया। लेकिन अब उन्होंने कहा है कि अगर रशिया से तेल किसी भी जरिए से तुम्हारे पास पहुंचा तो फिर हम छोड़ेंगे नहीं, हम आपके ऊपर डबल जो है वो टैरिफ आयद करेंगे। तो ये नाज़रीन असल में मैंने आपको बताया था कि मुफादात की गेम है, और अगर ये अमेरिका को मुफादात जो है वो उनके लिए काम करेंगे, अमेरिकन मुफादात के लिए, तो अमेरिका खुश है, नहीं करेंगे तो अमेरिका नाराज़ है। और वो अपना आप उन्होंने दिखा दिया कि हम भारत के साथ दोबारा ये किसी खुशफहमी में ना रहे, दोबारा इनके ऊपर टैरिफ जो है वो आयद किया जा सकता है। इसके बाद नाज़रीन बात करेंगे चाइना और अमेरिका के दरमियान कशीदगी पर। चाइना ने नाज़रीन आज ताइवान के मामले में अमेरिका को एक बार फिर वार्न किया है और कहा है कि अमेरिका जो है वो ताइवान के साथ जो नया हथियारों का मुआहदा हुआ है, अगर इसी तरह से उसने ये सिलसिला जारी रखा तो फिर चाइना जो है वो इसके खिलाफ बड़ी कार्रवाई करेगा और फिर अमेरिका जो है उसने रोना धोना शुरू कर देना है। इसके बाद नाज़रीन एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट है, वो ये है कि चाइना ने आज एक नया हथियार लॉन्च किया है। नाज़रीन, ये हथियार जो है जिसका नाम लुआन निहाओ है, ये एक ऐसा हथियार है, आप यूँ कह लीजिए कि पहले हमने आपको बताया कि एक मदरशिप जो है वो चाइना ने लॉन्च की है जिसमें बहुत बड़ी तादाद में ड्रोन हैं और बैलिस्टिक मिसाइल्स हैं, बहुत सारी चीज़ें वो होंगी। और अब जो है वो नया हथियार ऐसा है जो कि खला से बैलिस्टिक मिसाइल जो है वो दुश्मन के ऊपर दागने की सलाहियत रखता है। और तो और नाज़रीन, ये लुआन निहाओ जो है ये क्या करता है कि ये एक ही वक्त में ड्रोन्स भी और इसके अलावा नाज़रीन ये
اس سے اور ویسے ہی ہوتا خود بھی بغیر پائلٹ کے ہوتا ہے، اور اس میں یہ صلاحیت ہوتی ہے کہ یہ اسٹیلتھ ٹیکنالوجی ہے، یہ نظر نہیں آتا ریڈار کے اوپر، اور پھر جو ہے وہ دشمن کے اوپر یہ ایک ہی وقت میں جو جنگی جہاز ہیں ان کو بھی لانچ کر سکتا ہے، یعنی جو بغیر پائلٹ کے چائنا نے نئے جہاز بنائے ہیں ان جہازوں کے ذریعے بھی آپ سمجھ لیجئے کہ ان کو نشانہ بنا سکتا ہے۔ ڈرونز ہیں، اور اس کے بعد بغیر پائلٹ کے طیارے ہیں۔ ڈرون طیارے ناظرین اور ہوتے ہیں، اور بغیر پائلٹ کے طیارے دو ڈیفرنٹ چیزیں ہوتی ہیں۔ تو یہ جو ہے تمام تر ویپنز یہ فائر کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے، اور ایک ہی وقت میں یہ بہت بڑی تعداد میں 100 سے زیادہ جو ویپنز ہیں یہ لے جانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ تو امریکہ کے لیے ایک اور نیا چیلنج کھڑا ہو گیا ہے۔ چائنا آئے روز کوئی نہ کوئی مارکیٹ کے اندر ایسی چیز انٹروڈیوس کروا دیتا ہے دفاعی اعتبار سے کہ جو امریکہ کے لیے جو ہے وہ پریشانی بڑھا دیتی ہے۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی اور اہم ترین ڈیولپمنٹ ہے، بہت بڑی خبر آپ کو دینے جا رہے ہیں کہ آپ کو یاد ہوگا کہ کل جان بولٹن جو ہے ان کے سابق قومی سلامتی کے جو مشیر ہیں، انہوں نے کہا تھا کہ امریکہ اور ایران کے درمیان بات چیت جو ہے وہ صرف ایک لالی پاپ ہے، ایک دھوکہ ہے، یہ کامیاب نہیں ہوگی۔ اصل میں امریکہ جو ہے مشرق وسطیٰ کے اندر اپنے ایئر ڈیفنس سسٹمز جو ہیں ان کی تعداد بڑھا رہا ہے۔ تو ناظرین اگر دیکھا جائے تو دسمبر کے اندر یہ جو ہے وہ تعداد 20% تھی، پھر جو ہے وہ یہ جنوری اور فیبرری کے اندر یہ تعداد 25% ہو گئی، اور اب جو ہے وہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ مارچ اور اپریل تک امریکہ کے جو ایئر ڈیفنس سسٹم ہے ان کی جو تعداد ہے وہ 40%، یعنی وہ 42% پہلے سے زیادہ ہو جائے گی، اور جیسے ہی یہ تعداد 50% تک جائے گی تو امریکہ کی جانب سے ایران کے اوپر حملہ لانچ کیا جائے گا۔ صرف اور صرف امریکہ اپنا ایئر ڈیفنس جو ہے اس کو مضبوط کرنے کے لیے یہ وقت لے رہا ہے، اور آج امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا جی کہ ہمارا جو پہلے بات چیت ہوئی ہے وہ بڑی پازیٹیو ہوئی ہے اس کے ساتھ، ایران کے ساتھ، اور ممکنہ طور پہ ہم کسی معاہدے کے اوپر جوہری حوالے سے پہنچ جائیں گے۔ تو ناظرین دوسرے لفظوں میں آپ یوں کہیے کہ اب امریکہ جو ہے وہ پوری دنیا کے ساتھ کھیل رہا ہے۔ ایک طرف تو خطے کے اندر اس کی فوجی سرگرمیاں حد سے زیادہ بڑھتی جا رہی ہیں، اور ایران کے ارد گرد خاص طور پہ آپ دیکھیں جیسے ارمینیا ہے وہاں پہ ان کی موجودگی بڑی ہے۔ پہلے میں نے آپ کو بتایا 3 اب 4 جو ہیں وہ کارگو شپ وہاں پہ اتر چکے ہیں۔ اسی طرح سے کرغستان ہے، وہاں پہ انہوں نے اپنی ڈیلٹا فورس کے اسپیشل کمانڈوز جو ہیں ان کو اپوائنٹ کیا ہے تاکہ وینزویلا طرز کی ایران کے خلاف کوئی کارروائی، جو سونک بوم نیا ویپن ہے ان کا، اس کو استعمال کرنے کے حوالے سے عندیہ دیا گیا تھا۔ اسی طرح سے ناظرین مشرق وسطیٰ کے اندر جو ان کے فوجی اڈے ہیں وہاں پر ان کے جنگی طیاروں کی تعداد F-35 فائٹر جیٹس جو ہیں ان کی تعداد بڑھنا شروع ہو چکی ہے۔ تو امریکہ جو ہے وہ تیاریاں پوری کر رہا ہے، لیکن صرف اور صرف وہ وقت لے رہا ہے تاکہ اس کی تیاریاں مکمل ہو جائیں تو وہ ایران کے اوپر ایک بھرپور اٹیک کر سکے۔ دوسری طرف ایران جو ہے اس نے بھی واضح طور پہ کہا ہے کہ ہم رسائی نہیں رکھتے کہ ہم امریکہ کو جا کے ہٹ کر سکیں، لیکن ہم یہاں پہ خطے میں کسی بھی امریکی فوجی کو بھی نہیں چھوڑیں گے، اور نہ ہی کسی امریکی جنگی بحری بیڑے کو، اور نہ ہی کسی امریکی فوجی اڈے کو چھوڑیں گے۔ تمام کے تمام جو ہیں وہ ہمارے میزائلوں کے نشانے پہ ہیں، ود ان نو ٹائم ہم ان کو تباہ کر ڈالیں گے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔